अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शराफत मंजूर आपको बता दें कि खबर हंसने लायक है एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। यहाँ आपको बता दें कि नंबरदार जो पिछली बार सरकार ने तय किए थे कि नंबरदार बनाने हैं, उसके बाद नंबरदार बने, लेकिन पुराने नंबरदार कहते हैं कि सिलेक्शन कैसे हो गई, इलेक्शन नहीं है, ये तो सिलेक्शन एडमिनिस्ट्रेशन ने कर दी है। कैसे हुआ ये? यहाँ चौकीदार भी रातों रात बने हैं और वही चौकीदार आज हमें 2 महीने के बाद 3 महीने के बाद नजर आते हैं, कहते हैं कि हम चौकीदार हैं। आखिर इन चौकीदारों को किसने बनाया है? जब एडमिनिस्ट्रेशन को खुद ही करना है तो लोगों के साथ बातचीत क्यों, ये मजाक क्यों लोगों के साथ? आपको बता दें कि तारतपुरा विलगाम से एक खबर आई है, खबर चौंका देने वाली है। इसलिए चौंका देने वाली है खबर क्योंकि यहाँ डोमिसाइल भी इशू हुआ है और यहाँ इस डोमिसाइल को लेकर आरटीआई भी हुआ है। जिस व्यक्ति ने आरटीआई किया उसने मीडिया के साथ बात करते हुए कहा कि मैंने आरटीआई दायर किया था, लेकिन आरटीआई का जवाब तो नहीं मिल गया। और डोमिसाइल को लेकर तहसीलदार एडमिनिस्ट्रेशन जो है उन्होंने कहा है कि हमने कैंसिल की है, कैंसलेशन ऑर्डर नहीं है। फ्रॉड दस्तखत करना नंबरदार नहीं चौकीदार नहीं तहसील ऑफिस इस्तेमाल आरटीआई दरखास्त डिजर्विंग कैंडिडेट डिजर्व कर खानर गोमुत पे लुगो मे नाव गलत पे कोर मे अर्दे में तहसीलदार सबन दोन इस कानून पे त्रो मे आरटीएस दित तमो जवाब कि तथ मज आरटीएस मज कहीं डिमांड कर रोजान रोजान तो बाकी चीज पब्लिक सर्वेंट्स इस्तेमाल तो कर सर्टिफिकेट हासिल। दोम चीज तुम सर्टिफिकेट पे कर नौकरी हासिल कर कोशिश इन आज कैंसल कर तम मूजूब अगर कैंसल तुम कर्म तेल दी कैंसलेशन आर्डर तुम डोमिसाइल दिवान तम वेरीफाई तो पूरा कोर्मुत सील सिग्नेचर यूज कोई और कर रहा है, सील सिग्नेचर इस्तेमाल जो की गई है वो किसी और की है, वो नंबरदार पुराना है। एडमिनिस्ट्रेशन ने वहां नया नंबरदार रखा है और पुराने नंबरदार ने सील अभी तक अपने पास ही रखी है और वो सील हासिल करना एडमिनिस्ट्रेशन का काम है। लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन की गफलत शाही इतनी है, तहसीलदार ने जब हमारे साथ फोन लाइन पे बात की तो कहने पे मजबूर था मेरी एडिशनल चार्जेस है। तो एडिशनल चार्ज में आपका तारतपुरा है तो सरकार को लिखिए कि मैं एडिशनल चार्ज पे नहीं जाऊंगा। तो ये मामला सामने ही नहीं आएंगे जब तहसीलदार अपना रहेगा। यहाँ कई तहसीलदार ऐसा काम निभाते हैं, लेकिन जिनका ओपन हो रहा है उनका बांडा फूट जाता है, जो छुपे रहते हैं वो छुपे रुस्तम निकलते हैं। ऐसे भी हमने तहसीलदार देखे हैं। और इस तहसीलदार से जब हमने फोन लाइन पे बात की तो ये तहसीलदार मुझे कह रहा था कि एक्शन विल बी टेकन अगेंस्ट देम, whosoever is accused in this matter action will be taken। ये वर्ड्स थे तहसीलदार के, लेकिन मुकामी लोगों को सुनिए, ये व्यक्ति इस व्यक्ति को सुनिए। पेंशनर रिटायर्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉई बुलाने की गनाई गनाई मलिकपुरा अमरगढ़ मामूल चीज गामस मज वार्ड मेंबर अख लेडी सारा तमिस नाव तम सद खानदार दर्शित मोगरे वलदे मान मोगरे तम नीचस कोर्मुत मनचित्र तम बनो आज ब्रो तम रिश्ते खानदर नसने फ्रॉड लंडनी जालसाजी कर धोखाजी फ्रॉड दस्तखत करना नंबरदार नहीं चौकीदार नहीं तहसील ऑफिस तारतपुरा मुलाजिम इस्तेमाल फ्रॉड सर्टिफिकेट कर तक वार्ड नंबर 5 मज पोस्ट द्रमुत हेल्पर आंगनवाड़ी मज तम नए कागज पे कर कोशिश तम हासिल कर पे कोर आरटीआई त्रो दरखास्त डिजर्विंग कैंडिडेट ये डिजर्व कर एज पर एग्जिस्टिंग लॉ मौजूद कवानीनों मुताबिक तमो हक था कि आरटीआई कोर में 7 तारीख तक नाव चूंकि लड़की बसनी की तम खानर गोमुत पे लुगो मे नाव गलत पे कोर मे अर्दे में तहसीलदार सबन दोन इस कानून पढ़ा लिखा जाए बहुत कानून से बहुत रिटायर्ड पुलिस अफसर मे वो तमिस मे कोर्मुत अत मज कुछ जाए ये रोजान तेल नबरम टाइम रोजान सह कपवरिस मे डोमिसाइल तमन मे तमिस जायज कथ पे त्रो मे आरटीएस दित तमो जवाब कि तथ मज आरटीएस मज कहीं डिमांड कर रोजान कम कर नाजायज वसीलों सत गैर कानूनी तौर मुलाजिम तो बाकी चीज पब्लिक सर्वेंट्स इस्तेमाल तो कर सर्टिफिकेट हासिल। दोम चीज तुम सर्टिफिकेट पे कर नौकरी हासिल कर कोशिश इन नश मुतलिक मे नश जायज तरीक मज कह त्रीम कत अगर पे तम दोपन आज कैंसल कर तम मूजूब अगर कैंसल तुम कर तेल दी कैंसलेशन आर्डर नंबर अगर तुम कैंसल छो कर तमो मतलब गो सर्टिफिकेट फ्रॉडस मज तुम वो सा पुलिस सूजवा तुम केस रेफर करो पुलिस केस
یہ لیگل ایکشن خاطر کیا 420 بنان باقی کی جرم موجود قوانین مطابق امس خلاف گھان تہ کور نہ کہیں رات کر ام کم تھی استغامس مز مے پرچھو نمبردار چھو پتہ تم سہ دپان نمبردار میون دستخط چھ نہ مہر سکین کرنا کن جائے کیا کروں یا پرانس نمبردارس نش مہر موجود دپان. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے نمائندے نے پرانے نمبردار سے بھی بات کی. مے سبجیکٹ سیل یہ گھر ام بڑھ ٹھیکیداری فارم مے بڑھ لڑکہ سن فارم دپک آج پگہ روز ٹھیکیداری فارم کوڑک واپس نمبر یہ مے پتہ یہ نمبر ٹھیکیداری فارم نمبردار کت پہ بناو یہ پتہ کور تحصیلدار صاحب کھانا ایکشن کہ تھی کرو سا سیل ڈاؤن پتہ کور اس کوٹ اس چلان ہائی کوٹی مز کیس تنخواہ تمن تہ بند اس تہ بند مے نش سہ بیل کی مے نش سہ بیل نو نمبردار تہ نش نہ مے نش تس الیکشن کرن اما کور سلیکشن یہ پتہ مے سلیکشن کت پہ گئی وہ سیل تہ کرم سیل کرمت سیل کرمت تہ کوتاہ ٹائم گو سیل کرمت مے یاد زبانی تریت گیا ژور رٮ۪تھ گیا 2 رٮ۪تھ گیا سیل کرمت مگر بنے مقدم ام تہ بنو نا گورمنٹ بنے گورمنٹن مگر یمن الیکشن کرن سلیکشن کریں بیس عرض اس پہ نکاح نام جس گئی گو پتہ ہو دعوت بت تھاون نکاح نام گو سو گو خاندر کیازِ یمس نکاح نام گئی یور گو الیکشن آغاز دپ پنچایت الیکشن گھن ام بنو ڈومسائل تہ ام دپ کر ووٹ تہ کر درج مے بسان نوش گر صبح آئی ووٹ. چوکیدار سے بھی بات کی. بہ زانن مسئلہ کھین بہ زان عبدالرشید مغرب سا مے دن مے نوش گر مے ڈومسائل بناون یتھ کر دستخط مے دپ نمبردار سن کتہ چھی دپن بہ گژھ یور تو بہ کرناو نمبردار سن یہ گئی کاغذن نمبردار سن یہ قانونی صحیح کہ اچھے ذمہ دار آسان محلک سر نمبردار مے وچھ یہ کہ ات کر نمبردار صاحب سیل نمبردار سن سیل سر کر بالکل کلیئر سر گامک ذمہ دار نمبردار سر آسان بہت ترین سون ہلکن آسان یہ کینسل سر یہ گھس قانونی تس تر حق آئے. یہاں سرپنچ سے بھی بات ہوئی. یہاں امرگڑھ میں رہتا ہوں اور میری مسز جو ہے وہ یہاں کی سرپنچ ہے امرگڑھ اور ملک پورہ کی. تو جہاں تک میرا تعلق ہے اس ڈومسائل کے بارے میں اس کے بارے میں ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے کیونکہ ڈومسائل اس پر ہم سیل نہیں کرتے ہیں اس میں چوکیدار اور نمبردار ہوتا ہے. تو معاملہ گمبھیر ہے. اس معاملے میں کہیں سامنے آ رہے ہیں لیکن پیٹھ پیچھے باتیں کرنے والے آن کیمرہ کوئی نہیں بول سکتا ہے. شاید ان ویکتیوں میں دم نہیں ہے کہ کیمرہ کو فیس کریں, کیمرہ کے سامنے بتائیں کہ تحصیلدار ہے کون. جو پرانا نمبردار ہے وہ کہتا ہے کہ میں اس کو تسلیم نہیں کرتا ہوں. ایڈمنسٹریشن کہتی ہے کہ ہم نے تسلیم کیا ہے. ایڈمنسٹریشن نے اگر اس کو تسلیم کیا ہے ایز اے نیا نمبردار اس کو تسلیم کیا ہے تو ایڈمنسٹریشن نے سیل ابھی تک ریکوری کیوں نہیں کی ہے؟ کیا یہ فیک سیلیں چلتی ہے یا بازار گرم ہے فیک کارناموں کا؟ اگر فیک کارناموں کا بازار گرم ہے تو تحصیلدار کو بھی نالج ہے. ابھی تک کوئی ایف آئی آر نہیں اس معاملے میں, ابھی تک سب خاموش تماشا ہے. ہو سکتا ہے, امید کروں گا میں, اس رپورٹ نشر ہونے کے بعد یہ سب جاگ جائیں گے. تحصیلدار کو پتہ چلے گا کہ میں فرسٹ کلاس مجسٹریٹ ہوں اور میرے کیا پاورز ہے. اور یہاں ان لوگوں کو بھی پتہ چلے گا کہ جب قانون کارروائی کرے تو کارروائی ہوتی ہے. لمبے ہاتھوں کی بات نہیں, قانون ہی سب سے بڑا ہے اور قانون کے اوپر کوئی نہیں جا سکتا ہے. لیکن یہاں معاملہ الگ سمجھ میں آ رہا ہے. یہاں معاملہ سمجھ میں جو میرے سمجھ میں آ رہا ہے, مجھے لگ رہا ہے کہ ایڈمنسٹریشن بھی اتنی انوالوڈ ہے, یہاں نمبردار بھی اتنے ہی انوالوڈ ہے, یہاں فیک ڈومسائل ایشو کرنے والا بھی اتنا ہی ذمہ دار ہے. اور یہاں ادھر سننے میں آ رہا ہے اس ویکتی کے مطابق, اپنی بات نہیں کہیں گے, اس ویکتی نے جو بات کی اس کا ماننا ہے کہ 3 مہینے پہلے انگیجمنٹ ہوتی ہے, پھر پتہ چلتا ہے کہ ہیلپر کا پوسٹ آیا ہے آنگن واڑی میں تو انہوں نے راتوں رات ہی شادی کر لی. نہ شادی ہوئی ہے نہ کچھ, ڈومسائل اسی ایریا سے ایشو ہوتا ہے. یہ معاملات ہوئے ہیں طارق پورہ کے ملک محلے میں. اب میں امید ہی کر سکتا ہوں کیونکہ ایڈمنسٹریشن کو بولنا, میں بتاؤں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ڈول بجانے کے برابر ہے, لیکن ڈول تو لوگوں نے بجایا تھا, ایڈمنسٹریشن خاموش ہے. اور یہ خاموشی شاید آج توڑ دی جائے گی جب یہ رپورٹ نشر ہوگا. آپ سنیے گا, سرپنچ کو سنیے, نمبردار کو سنیے, ایکس نمبردار کو سنیے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ویکتی کو بھی سنیے کیا کچھ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا. میرے کیمرہ پرسن شبیر اور ویڈیو جرنلسٹ شبات منظور کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.